अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। आज की अहम खबर के मुताबिक हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में गैर मामूली इजाफा कर दिया है। इस इजाफे से मुल्क भर में महंगाई की एक नई लहर आने का खदशा है। हम अपनी इस तफसीली रिपोर्ट में इस इजाफे की वजूहात, इसके फौरी और तवील मुद्दती असरात और अवाम पर इसके बोझ का जायजा लेंगे। ये फैसला ऐसे वक्त में सामने आया है जब मुल्क पहले ही मुआशी चैलेंजेस का सामना कर रहा है। गुज़श्ता चंद माह से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी है। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में मुसलसल तब्दीली और रुपए की कदर में गिरावट इन उतार चढ़ाव की बड़ी वजूहात रही हैं। हुकूमत वक्तन फ़वक्तन बैनुल-अक़वामी कीमतों को मद्देनज़र रखते हुए मकामी कीमतों का तयन करती है, जो कि अवाम के लिए हमेशा तशवीश का बायस बनता है। हालिया इजाफा भी इसी सिलसिले की कड़ी है, जिसने सारिफीन के बजट पर बराह रास्त असर डाला है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा इस हालिया इजाफे की एक अहम वजह है। बैनुल-अक़वामी सप्लाई चेन में रुकावटें, जुग्राफियाई सियासी तनाव और तेल पैदा करने वाले ममालिक की पॉलिसियां कीमतों पर असरअंदाज होती हैं। पाकिस्तान एक तेल दरामद करने वाला मुल्क है, लिहाजा आलमी कीमतों का बराह रास्त असर मकामी सारिफीन पर मुंतकिल होता है। ये अम्र मईशत के लिए चैलेंज बन चुका है, क्योंकि दरामदी बिल में इजाफा मुल्की ज़खायर पर दबाव बढ़ाता है। रुपये की कदर में मुसलसल कमी भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का एक बड़ा सबब है। जब रुपया डॉलर के मुकाबले में कमज़ोर होता है तो दरामदी तेल महंगा पड़ता है, जिसका बोझ बालाखिर सारिफीन को उठाना पड़ता है। हुकूमत मुख्तलिफ टैक्सेस और लेवीज़ के ज़रिए भी पेट्रोलियम मसनूआत पर रेवेन्यू इकट्ठा करती है, जो कि बजट के अहदाफ को पूरा करने के लिए ज़रूरी होते हैं। ये टैक्सेस भी कीमतों में इजाफे में अपना हिस्सा डालते हैं, जिससे अवाम पर इजाफी माली बोझ पड़ता है। तफसीलात के मुताबिक हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में 6 रुपए 51 पैसे फी लीटर का इजाफा किया है। इस इजाफे के बाद पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपए 86 पैसे फी लीटर हो गई है। ये इजाफा फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हो गया है और मुल्क भर के पेट्रोल पंप्स पर नई कीमतों पर फरोख्त जारी है। सारिफीन को अब हर लीटर पेट्रोल के लिए तकरीबन 400 रुपए अदा करने पड़ेंगे, जो कि एक बड़ी रकम है। हाई स्पीड डीजल की कीमत में भी नुमाया इजाफा किया गया है। डीजल की कीमत में 19 रुपए 39 पैसे फी लीटर का रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है, जिसके बाद इसकी नई कीमत 399 रुपए 58 पैसे फी लीटर हो गई है। डीजल का इजाफा आम आदमी पर ज्यादा असर डालता है, क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट और ज़राअत में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होता है। इस इजाफे से ट्रांसपोर्टेशन लागत में बराह रास्त इजाफा होगा, जिसका असर अशियाए ज़रूरिया की कीमतों पर भी पड़ेगा। नई कीमतें वजारत पेट्रोलियम डिवीजन की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज के जरिए मुत्तले की गई हैं। प्रेस रिलीज में कहा गया है कि ये इजाफा आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफे और एक्सचेंज रेट की सूरत हाल के पेश नज़र किया गया है। नई कीमतें आज रात 12 बजे से नाफिजुल अमल हो चुकी हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि ये एडजस्टमेंट नागुज़ीर थी, ताकि आलमी कीमतों के मुताबिक मकामी कीमतों को हम आहंग किया जा सके। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इस गैर मुतवक्का इजाफे से रोज़मर्रा सफ़र करने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मोटरसाइकिल सवारों और छोटी गाड़ियों के मालिकान के माहाना बजट पर बराह रास्त असर पड़ेगा। बहुत से लोग अपनी आमदनी का एक बड़ा हिस्सा अब ईंधन पर खर्च करने पर मजबूर होंगे। इससे उनके दीगर ज़रूरी अखराजात को पूरा करना मज़ीद मुश्किल हो जाएगा, जिससे आम आदमी की क़ुव्वत ख़रीद मज़ीद कम हो जाएगी। ट्रांसपोर्ट सेक्टर पर डीजल की कीमत में इजाफे का सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा। ट्रक, बसें और दीगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में फौरी इजाफे का इम्कान है। ट्रांसपोर्टर्स पहले ही बढ़ती हुई लागत से परेशान हैं और ये नया इजाफा उनके कारोबार को मजीद दबाव में ले आएगा। इसके नतीजे में माल बर्दारी के अखराजात बढ़ेंगे, जो कि बिलाखिर अशियाए ज़रूरियात की कीमतों में इजाफे का सबब बनेंगे। डीजल की कीमत में इजाफे से ज़राअत और अशियाए खूर्दनोश की कीमतों पर भी गहरा असर पड़ेगा। किसानों को फसलें उगाने और मार्केट तक पहुंचाने के लिए ज़्यादा लागत बर्दाश्त करनी पड़ेगी। ये इजाफी लागत बिलाखिर सारिफीन को मुंतकिल होगी, जिससे सब्जियों, फलों और दीगर बुनियादी ग़िज़ाई अशिया की कीमतें बढ़ जाएंगी। यूं ये इजाफा महंगाई की एक नई लहर को जन्म देगा, जो पहले से ही महंगाई के मारे अवाम के लिए एक और इम्तिहान होगा। इस कीमत में इजाफे के मईशत पर दूर रस असरात मुरत्तब होंगे। इफ़रात ज़र में मज़ीद इजाफा होगा, जो कि पहले ही दोहरे हिंदसे में है। सनती पैदावारी ज़ागत बढ़ जाएगी, जिससे मकामी मसनूआत की कीमतें भी बढ़ेंगी। इसके नतीजे में कारोबारी सरगर्मियाँ मुतासर हो सकती हैं और सरमायाकारी में कमी आ सकती है। ये इक़दाम हुकूमत के लिए भी चैलेंजेस पैदा करेगा, ख़ास तौर पर बजट खसारे और कर्ज़ों के इंतज़ाम के हवाले से।
یہ اضافہ معاشرے کے تمام طبقوں پر بالخصوص کم اور متوسط آمدنی والے طبقے پر مزید بوجھ ڈالے گا۔ ان کی قوت خرید مزید کم ہوگی اور بنیادی ضروریات زندگی کو پورا کرنا مشکل تر ہو جائے گا۔ اس سے سماجی عدم مساوات میں اضافہ ہو سکتا ہے اور عوام میں بے چینی بڑھ سکتی ہے۔ حکومت کو اس بات پر غور کرنا ہوگا کہ وہ کس طرح اس بوجھ کو کم کر سکتی ہے تاکہ نچلے طبقے کو ریلیف مل سکے۔ حکومت کا موقف ہے کہ قیمتوں میں اضافہ ریونیو اکٹھا کرنے اور بجٹ خسارے کو کم کرنے کے لیے ضروری ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات پر عائد ٹیکسز حکومتی آمدنی کا ایک اہم ذریعہ ہے، تاہم ماہرین کا خیال ہے کہ یہ طویل مدتی حل نہیں ہے۔ سبسڈی دینے کا دباؤ بھی حکومت پر رہتا ہے، لیکن موجودہ معاشی صورتحال میں وسیع سبسڈی دینا مشکل ہو گیا ہے۔ حکومت کو مالیاتی استحکام اور عوام کو ریلیف کے درمیان توازن برقرار رکھنا ہوگا۔ معاشی ماہرین اس اضافے پر ملے جلے رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں۔ کچھ کا کہنا ہے کہ یہ عالمی منڈی کی مجبوری ہے اور حکومت کے پاس قیمتیں بڑھانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ تاہم دیگر ماہرین کا خیال ہے کہ حکومت کو عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے متبادل ذرائع تلاش کرنے چاہیے۔ ان کا کہنا ہے کہ مستقل ٹیکسیشن کی بجائے معیشت کو مستحکم کرنے پر توجہ دینی چاہیے تاکہ روپے کی قدر مضبوط ہو سکے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ حکومت کے لیے سیاسی طور پر مہنگا ثابت ہو سکتا ہے۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی اور عوام میں بے چینی حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ حزب اختلاف کی جماعتیں اس فیصلے کو لے کر حکومت پر شدید تنقید کر رہی ہیں اور احتجاجی تحریکوں کا عندیہ دے رہی ہیں۔ حکومت کو عوام کے غصے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، خصوصاً جب عام انتخابات قریب ہوں۔ انرجی سیکٹر کے ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان کو اپنی توانائی کی ضروریات پوری کرنے کے لیے طویل مدتی حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ درآمدی تیل پر انحصار کم کرنے کے لیے مقامی توانائی کے ذرائع جیسے شمسی اور ہوا سے بجلی پر زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ اس کے علاوہ توانائی کی بچت کے اقدامات بھی انتہائی ضروری ہیں۔ ان ماہرین کا مشورہ ہے کہ ایک جامع توانائی پالیسی تشکیل دی جائے جو ملک کو مستقبل میں ایسے جھٹکوں سے بچا سکے۔ خطے کے دیگر ممالک کے مقابلے میں پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اکثر زیر بحث رہتی ہیں۔ اگرچہ عالمی منڈی کا اثر سب پر پڑتا ہے، لیکن ہر ملک کی اپنی ٹیکس پالیسیاں اور سبسڈی کا نظام ہوتا ہے۔ بھارت، بنگلہ دیش اور سری لنکا جیسے ممالک میں بھی ایندھن کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ دیکھا گیا ہے۔ یہ تقابلی جائزہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کے لیے یہ مسئلہ کتنا سنگین ہے اور خطے کے دیگر ممالک اس سے کس طرح نمٹ رہے ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی ہوئی قیمتیں علاقائی تجارت اور پاکستان کی مسابقتی صلاحیت پر بھی اثر انداز ہوتی ہیں۔ جب مقامی سطح پر پیداواری لاگت بڑھتی ہے تو پاکستانی مصنوعات عالمی منڈی میں مہنگی ہو جاتی ہیں۔ اس سے برآمدات متاثر ہو سکتی ہیں اور تجارتی خسارے میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ حکومت کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ ایندھن کی قیمتیں صرف مقامی معیشت کو ہی نہیں بلکہ بیرونی تجارت کو بھی متاثر کرتی ہیں۔ مستقبل میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا انحصار عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں، روپے کی قدر اور حکومتی ٹیکس پالیسیوں پر رہے گا۔ اگر عالمی قیمتوں میں کمی آتی ہے یا روپیہ مستحکم ہوتا ہے تو قیمتوں میں کمی کی توقع کی جا سکتی ہے۔ تاہم اگر موجودہ رجحانات برقرار رہتے ہیں تو مزید اضافے کا امکان رد نہیں کیا جا سکتا۔ یہ غیر یقینی صورتحال کاروباری اداروں اور صارفین کے لیے منصوبہ بندی کو مشکل بناتی ہے۔ حکومت کو توانائی کے شعبے میں طویل مدتی پالیسیاں اپنانے کی ضرورت ہے جو ملک کو درآمدی ایندھن پر انحصار کم کرنے میں مدد دیں۔ عوامی رد عمل شدید ہو سکتا ہے اور احتجاجی مظاہرے بھی دیکھنے میں آ سکتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ عوام کو اعتماد میں لے اور ان چیلنجز کی وجوہات واضح طور پر بتائے۔ اس کے ساتھ ہی کمزور طبقے کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جانے چاہیے تاکہ سماجی استحکام برقرار رہے۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں یہ اضافہ پاکستان کی معیشت اور عام آدمی کے لیے ایک بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ حکومت کو اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے فوری اور طویل مدت کی حکمت عملی اپنانی ہوگی تاکہ عوام کو ریلیف فراہم کیا جا سکے اور معیشت کو مستحکم کیا جا سکے۔ ہم آپ کو اس اہم پیش رفت پر مسلسل اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ، بہت شکریہ۔